कमर ज़मान कायरा साहब, आपको मैं प्रोग्राम में खुशामदीद कहूँगी। कमर ज़मान कायरा साहब, वज़ीर आज़म कहते हैं कि ऐसा प्लान तैयार है कि अपोजिशन को समझ ही नहीं आनी और पंजाब के हालात पर तो हम काबू पा लेंगे। आप क्या समझते हैं कि वाकई कोई प्लान तैयार है या फिर ये खुद को तिफल तसल्लियाँ दी जा रही हैं? वज़ीर आज़म साहब अपनी हर बात से यू टर्न लेने के मास्टर हैं और वो खुद कहते हैं कि मैं क्रिकेट में जिस तरह खेला करता था, फ्लूक शॉटें और बाउंसर और इस तरह का उनका वही एक ख्याल है। सियासत में ऐसा नहीं होता। वज़ीर आज़म साहब की बौखलाहट यहाँ है, जिस तरह की ज़बान वो इस्तेमाल कर रहे हैं, अपने मुखालफिन को धमकियाँ दे रहे हैं, चीज़ें उनके हाथों से निकल चुकी हैं। अब पंजाब के हालात को संभालने की सिर्फ एक सूरत है, जिनको वज़ीर आज़म साहब अपनी ज़बान मुबारक से सबसे बड़े डाकू कहते थे, उनको चीफ मिनिस्टर बनाना है। तो शायद उनके लिए कोई रस्ते हमवार हों। ये जो ऑप्शन उनके पास अवेलेबल हैं, वो जिस तरफ जाएंगे उनको अपने माजी के कहे हुए अल्फाज अगर उन पे कोई असर होता हो तो उनके अपने अल्फाज उनके सामने खड़े हों। कमर ज़मान कायरा साहब, तहरीक अदम एतमाद लाने का फैसला क्लियरली ये इंडिकेट करता है कि ऑपोजिशन के पास नंबर्स पूरे हैं। पूरी ऑब्वियसली कैलकुलेशंस के बाद ये फैसला किया गया होगा। इत्तेहादी तो बज़ाहिर आपके साथ खड़े हुए नज़र नहीं आते इस वक्त, लेकिन हुकूमती अराकीन के हवाले से जो आपकी कैलकुलेशंस हैं, क्या उन पर रिलाई करना मुनासिब होगा? आपको जी हमारी बात पे यकीन ही करना पड़ेगा। अब और तो कोई जरिया नहीं है, एफिडेविट तो हम दे नहीं सकते। हम कह रहे हैं कि हमारे पास तादाद पूरी है और हम कमज़ोर शॉट खेल के अपने मुखालिफ को तगड़ा तो नहीं करते। सारी सियासी जमातें इकट्ठे होकर मूव कर रही हैं और हमारे पास नंबर ना हो तो ऐसी गलती तो नहीं की जा सकती। लेकिन इसका हतमी नतीजा जो है ये आखिरी दिन तक डामाडोल रहेगा। आपने अपने स्पेकुलेशंस के घोड़े दौड़ाने हैं, मैं अपने क्लेम करता रहूँगा, मेरे मुखालिफिन अपने क्लेम करते रहेंगे। उनके ख्याल में हमारे मेंबर पूरे नहीं होंगे, हमारे ख्याल में हमारे पास मेंबर पूरे से ज़्यादा मौजूद हैं, हम कहते रहेंगे। तो ये एक इस वक्त साजिशों का या इस वक्त एक हेर से की दास्तान चल रही है, ये चलती रहेगी। सही। तो कमर ज़मान कायरा साहब, तहरीक अदम एतमाद के कामयाब होने की सूरत में, जैसा कि अभी आसिफ अली जरदारी साहब ने भी कहा है कि कोई शरीफ वज़ीर आज़म लाएंगे इन वज़ीर आज़म को हटाकर, तो अपोजिशन के पास क्या मुतबादिल हिकमत अमली है इस हवाले से? देखिए, एक असूली बात है, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, लेकिन असूली एक बात है कि इस वक्त अपोजिशन की जो पार्लिमानी जमातें हैं उनमें सबसे बड़ी जमात मुस्लिम लीग है। उनका ये हक बनता है और उनका पंजाब में भी उनके पास बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है। उन्हीं की बदौलत हम फेडरल गवर्नमेंट में भी और सूबे में भी ये जो तब्दीली है ये हो पाएगी। सो उनका ये हक बनता है कि वो मरकज में उनके प्राइम मिनिस्टर आए, बिल्कुल उनका हक बनता है। सही। तो अगर हुकूमत जो है वो सिंध में तहरीक अदम एतमाद लाना करती है तो इस सूरत में आपकी हिकमत अमली क्या होगी? देखिए, बड़ा सिंपल कुलिया है। हम वज़ीर आज़म साहब के खिलाफ अदम एतमाद लाए हैं, हमारी दानिश में उनके पास अक्सरियत नहीं है। वो अगर ये समझते हैं कि हमारे पास अक्सरियत नहीं है तो वो सिंध में बिल्कुल उनका हक है, आईनी हक है, तो वो वहाँ पे अपनी मूव करें, तहरीक ले आए, अपना शौक पूरा कर लें। कमर ज़मान कायरा साहब, ये जो पार्लियामेंट लॉजेस में अंसारुल इस्लाम जो कि सिक्योरिटी तंजीम है, ये जाती है और उसके बाद पुलिस जो है उन पर रेड करती है, इस सारे मामले को आप सियासी और अखलाकी तौर पर दुरुस्त समझते हैं कि आप इसको सपोर्ट करते हैं? कि पहली बात तो यह है कि वो मुसल्ला जत्था नहीं था, वो उनकी पार्टी के कारकुन हैं। हर तंजीम के हर जमात के कारकुन उन पार्लियामेंट लॉजेस में जाते हैं। क्या वहाँ पे पीटीआई के लोगों के मेहमान नहीं जाते? क्या पीपल्स पार्टी के लोगों के मेहमान नहीं जाते? जेयूआई के मेहमान गए तो क्या हर्ज है? अगर तो वहाँ पे कोई डंडे लेके गए, कोई बंदूकें लेके गए, कोई ऐसी सूरत हाल थी तो गलत बात है। और ये एक मामूल के काम है। हाँ, वो लोग मामूल से ज्यादा गए, यस, ये बात दुरुस्त है। इसलिए गए कि जब मुल्क का वजीर आजम धमकियां दे रहा हो कि मैं इनको छोड़ूंगा नहीं और मैं देख लूंगा, मैं निपट दूंगा, इनकी गर्दन मेरे हाथ में आ गई है, और इनके वज़रा और ख़ास तौर पे वज़ीर दाखिला वो ये कह रहे हों कि हम लोगों को वोट डालने नहीं देंगे, कोई कहे जी असम्बली में दाखिल नहीं होने देंगे, बाहर लोग खड़े कर देंगे, ये हम तो नहीं कह रहे ना। ऐसी सूरत हाल में क्या किया जाए? क्या हुकूमत के और हुक्मरान जमात के रहमो करम पे लोगों को छोड़ दिया जाए? क्या अपने दिफा की कोई तदबीर करने का हक नहीं है? हर जमात के कारकुनों का ये हक है कि वो अपनी जमात के मुंतखब नुमाइंदों का दिफा करें। वो उनके लिए आए थे, किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई, उनमें से कोई बंदा मतलूब नहीं है, किसी केस में नहीं है,
کوئی غلط حرکت انہوں نے نہیں کی، اور وہ اپنے ایم این ایز کے، دونوں ایم این ایز کے شناخت کے بعد آئے ہیں، پروسیس کے تحت اندر آئے ہیں، اور سب کے مہمان آج بھی پی ٹی آئی کے جا کے جائیے، آپ اپنا کیمرہ مین بھیجیے، پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں ان کے کمرے دیکھیے، وہاں بھی لوگ بیٹھے ہوں گے، ان کے مہمان آ رہے ہیں۔ تو جے یو آئی کے مہمان ایک خاص لباس میں، ان کے پارٹی کارکن ہیں وہ۔ صحیح، بہت شکریہ قمر زمان کائرہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ ناظرین، موجودہ صورتحال کیا رخ اختیار کرے گی یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن حکومت کی کامیابی یا ناکامی دونوں کی صورتوں میں نقصان کس کا ہوگا یہ سوال بہت اہم ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر حکومت ناکام ہوتی ہے اور وزیراعظم کے جانے کا فیصلہ ہوتا ہے تو اس کے بعد کا سیٹ اپ کیا ہوگا، اس پر بھی ابھی تک کوئی کلیئر جو وضاحت ہے وہ نہیں کی گئی کسی بھی جانب سے۔ ہماری موجودہ معیشت کی صورتحال کیا ہوگی اس پر بھی واضح نہیں کیا گیا۔ لیکن ناظرین، ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ایک آدمی کی تبدیلی سے تبدیلی نہیں ہوتی، تبدیلی جو ہے وہ سسٹم کی تبدیلی ہوتی ہے، اور تبدیلی کب آئے گی؟ جب عام آدمی کے پاس شعور آئے گا، جب عام آدمی اپنے ووٹ کا صحیح فیصلہ کرے گا۔ یعنی آپ کا ووٹ بہت اہم ہے۔ اگر کوئی آپ کے حلقے میں ایک شخص آپ سے ووٹ لیتا ہے لیکن وہ اس ایک خاص ڈیوریشن میں وہ کام نہیں کرتا ہے، وہ پرفارم نہیں کرتا ہے، تو اگلی بار آپ اس کو ووٹ نہ دیں۔ یہ اس کا سادہ سا طریقہ ہے، اور یہیں سے تبدیلی آئے گی۔ سو عوام کو جو ہے وہ اپنے سیاسی شعور کو بیدار کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی حل نہیں ہے۔ بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک سے واپس آئیں گے اور پھر اگلے ٹاپک پر بات کریں گے۔ اسٹے ود اس۔ بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین۔ وزیراعظم عمران خان نے میلسی میں خطاب کیا ہے اور روس اور یوکرین جنگ کے معاملے پر یورپی یونین کے سفیروں کی طرف سے جو خط لکھا گیا اس پر انہوں نے شدید تنقید کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ نہ عمران خان آج تک کسی کے سامنے جھکا ہے، اور جب تک میں زندہ ہوں اپنی قوم کو کسی کے سامنے جھکنے نہیں دوں گا۔ آئیے سنتے ہیں۔ نہ آج تک عمران خان کسی کے سامنے جھکا ہے، جب تک میرے میں خون ہے میں اپنی قوم کو کسی کے سامنے جھکنے نہیں دوں گا۔ یورپین یونین کے امبیسڈر نے خط لکھا پاکستان کو کہ آپ روس کے خلاف اس کے مخالف سٹیٹمنٹ دیں، اس کے خلاف ووٹ دیں۔ میں یہ یورپین یونین کے امبیسڈر سے پوچھتا ہوں کہ کیا آپ نے ہندوستان کو بھی یہ خط لکھا تھا؟ عمران خان وزیر اعظم بنا، کوئی ڈرون اٹیک ہوا ہے؟ کبھی کسی نے کوشش کی ڈرون اٹیک کرنے کی؟ پاکستان کی ایئر فورس کو کہوں گا کہ وہ ڈرون کو نیچے گرا دیں۔ اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں اس وقت جوائن کیا ہے سابق وزیر خارجہ خورشید محمود قصوری صاحب نے۔ قصوری صاحب، آپ کو پروگرام میں خوش آمدید کہوں گی۔ قصوری صاحب، وزیر اعظم عمران خان نے بیان دیا ہے یورپی سفیروں کے خط کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے، اور ایک جلسے میں خطاب میں انہوں نے کہا ہے کہ نہ آج تک عمران خان کسی کے سامنے جھکا ہے، اور جب تک میں زندہ ہوں اپنی قوم کو بھی کسی کے سامنے جھکنے نہیں دوں گا۔ ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کی تمام شرائط مانی جا رہی ہیں، اور اس کی وجہ سے مسلسل مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے اور معیشت کی صورتحال زیادہ اچھی نہیں ہے۔ دوسری طرف وزیر اعظم ایسے بیانات میلسی میں خطاب میں انہوں نے یہ کہا ہے، اور ایک جلسے میں کیا ان کو یہ اس طرح کے خطاب دینے چاہیے تھے، اور اس طرح کا جو بیان ہے وہ دینے کا مطلب کیا لیا جانا چاہیے؟ جی ہاں، آپ نے پوچھا ہے وزیر اعظم کا جو بیان تھا جس میں یورپین یونین کو بارے میں انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ سابق وزیر خارجہ کی حیثیت سے میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ اس کے دو پہلو ہیں۔ ایک تو یہ کہ انہوں نے یورپین یونین کو یہ نہیں چاہیے تھا کہ وہ پبلکلی خط لکھتے، اس کا مناسب طریقہ یہی تھا کہ وہ فورن آفس سے کانٹیکٹ کرتے۔ دوسری بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں وزیر اعظم کو شاید یہ یا غصہ تھا اپوزیشن پہ یا اپوزیشن کی تنقید پہ غصہ تھا، تو میں نہیں سمجھتا کہ خارجہ امور کے اوپر اس طرح تبصرہ پبلکلی کرنا چاہیے۔ اس کو کوئی پاکستان کو فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ فورن آفس ریپیٹڈلی کہہ چکا ہے اس معاملے کہ جی یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی ان کو، ایمبیسڈرز کو۔ تو میں سمجھتا ہوں اس کے بعد وزیر اعظم کو میرا خیال ہے ضرورت نہیں کہ اس معاملے پہ بات کریں۔ اور فورن آفس میں مختلف علاقوں کے لیے ڈیسکس ہیں جو کہ ایڈیشنل سیکرٹری جس کو ہیڈ کرتا ہے، اور اس علاقے کے ممالک کو ایڈیشنل سیکرٹری یا ڈی جی جو بھی ہیڈ کرے اس علاقے کے ڈیسک کو وہ بلا کر انڈیویجولی بھی سفیروں سے سفراء سے بات کر سکتے ہیں۔ اس سے میں سمجھتا ہوں کہ
موجود ہے سسٹم جس اور کسی اور کی اظہار رائے کی ضرورت نہیں تھی، اور میرا خیال ہے بہتر ہوتا کہ اگر وزیر اعظم صاحب یہ نہ